गुप्ता दौर 300 आम अहद से 600 आम अहद तक। मौर्य सल्तनत के ज़वाल के बाद तकरीबन एक सदी तक शुमाली हिंदुस्तान में कोई मजबूत सियासी ताकत नहीं थी। कुछ बादशाही मुमलिकतें जैसे वाकातका, नागा, मुखारी और गुप्ता और चंद जमूरी रियासतें भी थी जैसे कि लच्छावीज, युधिहाज, मालवाज। ये आपस में जद्दोजहद में मसरूफ रहते थे, यहाँ तक कि गुप्ता 300 आम अहद के आसपास एक मजबूत सियासी ताकत बन के उभरे। हिंदुस्तान मौर्य के बाद दूसरी बार सियासी इत्तेहाद हासिल किया। मजहब, अदब, साइंस, फन और फन तामीर के मैदान में ज़बरदस्त तरक्की हुई। गुप्ता दौर को हिंदुस्तान की तारीख का सुनहरा बाब या सुनहरा दौर के नाम से भी जाना जाता है। कुछ अहम ज़राए जो गुप्ता शाही खानदान की तारीख का मुतालिया करने में हमारी मदद करते हैं, जैसे पुराना, वायु, विष्णु, मत्स्य, भगवता, स्कंदा, मार्कंडेय। गुप्ता बादशाहों के शाही शजरा नसब नामे पर रोशते हैं। इसके अलावा विशाखादत्ता की मुद्राक्षसा, देवी चंद्रगुप्तम, राजशेखरा की काव्य मीमांसा, फाहियान की घोको की और इत्सिंग के तहरीरें, समुद्रगुप्ता का अलाहाबाद का सुतून का नोश्ता, कालिदासा के तसानीफ, अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, रघुवंशम, मालविकाग्निमित्रम, ऋतुसंहारा और कुमार संभवा। गुप्ता दौर की हुकूमत, समाज और मजहब के बारे में मुअत्तबर मालूमात फराहम करते हैं। शूद्रका की मृच्छकटिका इस दौर की सियासी गैर इस्तेहकाम को बयान करती है। सियासी तारीख। गुप्ता के शजर ए नसब में महाराज श्री गुप्ता और महाराज घटोत्कचा का तज़किरा इसके सिलसिले के पहले दो हुक्मरानों के तौर पर किया गया है। गुप्ताओं ने अपनी हुक्मरानी बंगाल के एक छोटे से सूबे से शुरू की जो शायद कुषाणों के मातहत थे। इसके बाद घटोत्कचा ने तख्त नशीन हुआ। चंद्रगुप्त अव्वल 320 से 335 आम अहद गुप्ता खानदान के पहले आजाद बादशाह घटोत्कचा का बेटा था। नौश्ता जात में चंद्रगुप्त अव्वल को महाराजाधिराज चक्रवर्ती के तौर पर बयान किया गया है। इस तरह इसे गुप्ता सल्तनत का बानी माना जाता है। गुप्ता दौर की बुनियाद 26 फरवरी 320 आम अहद को शुरू हुई, मुस्तकबिल में कई सदियों तक कायम रही। समुद्र गुप्ता 335 आम अहद से 375 आम अहद तक। चंद्रगुप्ता अव्वल का जाननशीन इसका बेटा समुद्रगुप्त बना। वो गुप्ता खानदान का सबसे बड़ा बादशाह था। वो एक महत्वाकांक्षी हुक्मरान था और चक्रवर्ती बनना चाहता था। समुद्रगुप्ता अपनी फौजी फतूहात के लिए जाना जाता है। इलाहाबाद के सुतून का नौश्ता हमें समुद्रगुप्ता की फतूहात और अजीम खूबियों के बारे में जानने का एक काबिल एतमाद जरिया फराहम करता है। इस तहरीर को शायर हरिसेना था जो दरबारी शायर और समुद्रगुप्ता की फौज का सिपह सालार भी। समुद्रगुप्त के फतूहात को 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। इसमें से पहला जो है शुमाली हिंदुस्तान की फौजी मुहिम, दूसरा दश्त की सल्तनतों की फतह, तीसरा जुनूबी हिंदुस्तान में फौजी मुहिम, चौथा सरहदी रियासतों पर फतह। फतूहात के बाद समुद्रगुप्ता ने अपनी फतह की याद मनाने के लिए अश्वमेधा की कुर्बानी की। इसने अश्वमेधा पराक्रमा का लक़ब इख्तियार किया। इसने सोने के सिक्के जारी किए जिन पर घोड़े की शक्ल थी। वो 8 किस्म के सोने के सिक्कों में से एक थे जो इसने जारी किए थे। इसकी सल्तनत शुमाल में कश्मीर से, जुनूब में तमिलनाडु और मगरिब में पंजाब से मशरिक में बंगाल तक फैली हुई थी। समुद्रगुप्त न सिर्फ एक फातेह था बल्कि वो एक मौसीकीकार, शायर, आलिम और अदब का सरपरस्त भी था। इसका लक़ब कवि राजा था। इसने अपना दीवान कृष्णचरिता लिखा। हरिसेना एक अजीम आलिम और इसका दरबारी शायर था। चंद्रगुप्त द्वितीय 380 से
412 عام وہ سمدر گپت اور دتا دیوی کا چھوٹا بیٹا تھا۔ وساکھا دتا کی دیوی چندر گپتم کے بارے میں بتاتا ہے کہ رام گپتا نے سمدر گپت کے بعد 5 سال حکومت اسے شکا نے شکست دی، جس کے سامنے وہ اپنی بیوی دھروا دیوی کو حوالے کرنے پر راضی ہو گئے۔ اس کے چھوٹے بھائی چندر گپت نے بھیس بدل کر سکا کے بادشاہ اور اپنے بڑے بھائی رام گپتا کو قتل کر دیا اور اپنی بھائی کی بیوہ دھروا دیوی سے شادی کر کے تخت نشین ہوا۔ اسی کہانی کا حوالہ بانا کی ہرش چرت اور راج شیکھرا کی کاویہ میمامسا میں ہے۔ سکا کے حکمران رودر سمہا سوم کے خلاف جنگ میں اسے شکست دے کر قتل کر کے اس کی سلطنت پر قبضہ کر لیا، اسی لیے اس کو سکاری اور وکرمادتیہ کا لقب اختیار کیا۔ اجین ایک اہم تجارتی شہر بن گیا اور جلد ہی گپتا کا متبادل دارالحکومت بھی بن گیا۔ اس نے وسطی ہندوستان کی ناگا شہزادی کبیر ناگا سے شادی کی۔ اس نے اپنی بیٹی پربھاوتی گپتا کی واکاتکا خاندان کے رودر سینا دوم سے کی۔ اس نے مہرولی لوہے کے ستون کا نوشتہ جاری کیا۔ چندر گپت دوم کے دور حکومت میں مشہور چینی سیاح پاہیان نے ہندوستان کا دورہ کیا۔ ان کے دور کو اکثر جنگوں کے لیے نہیں بلکہ فن اور ادب کی سرپرستی کے یاد کیا جاتا ہے۔ نورتناج اور کالی داس سنسکرت کے عظیم شاعر اور ڈرامہ نگار اس کے دربار میں پھلے اور پھولے۔ گپتا دوم کا بیٹا کمارا گپتا، جس نے 40 سال طویل حکومت کی، اس نے نالندہ یونیورسٹی کی بنیاد رکھی، جو بین الاقوامی اہمیت کے حامل ادارے کے طور پر ابھرا۔ کند گپتا گپتا خاندان کا آخری عظیم حکمران تھا۔ وشنو گپتا اس خاندان کا آخری حکمران تھا۔ پشا متراؤں ہنس کے تورمنا اور مہر گلا کی قیادت میں حملے کیے اور گپتا سلطنت کی کمر توڑ دی۔ رومن اور بین الاقوامی تجارت میں کمی، افسروں کو منصب میں زمینات فراہم کرنا، مرکزی طاقت کی کمزوری نے ولبھی کے میتریکا، تھانیشور کے وردھنوں، کنوج کے مکھاریوں، بنگال کے گوڑاؤں، مانسور کے یشوورمن جیسے جاگیردار کو اپنی آزادی کا یقین دلایا۔ گپتا دور میں تعلیم کے میدان میں بہت ترقی کی۔ تکششیلا، نالندہ، اجین، سارناتھ مشہور گپتا یونیورسٹیاں تھیں۔ پاٹلی پتر اور ولبھی تعلیم کے عظیم مراکز تھے۔ مذہبی ادب بشمول وید، جو کہ زبانی شکل میں تھے، گپتا دور میں تحریر میں لائے گئے۔ گپتا دور کو سنسکرت ادب کا سنہرا دور بھی کہا جاتا ہے۔ ناگری رسم الخط برہمی رسم الخط سے اخذ ہوئی۔ کالی داس کی شاہکار ابھیگیان شاکنتلم کو دنیا کی 100 بہترین کتابوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس دور میں پرانوں کی تخلیق ہوئی، جو کہ 18 ہیں۔ مہابھارت اور رامائن کو حتمی تحریری شکل دی گئی۔ اس دور کے اہم کام بھاروی کی کیرتارجنیم، ڈانڈی کی کاویہ درشا اور دشکمار چریتے، وشنو شرما کی پنچ تنترا، بھوبھوتی کی اتر رام چریتے، شنکو کی شلپ شاسترا، امر سمہا امر کوشا لکھا۔ آریہ بھٹا ایک عظیم ریاضی اور پہلا فلکیات دان تھا، جس نے 499 عام عہد میں فلکیات کے متعلق مزید بنیادی مسائل پر حل پیش کیا۔ اس نے آریہ بھاٹیہ نامی کتاب لکھی۔ اپنے نظریہ سوریہ سدھانت اس نے پیش کیا۔ یہ خیال کہ زمین کروی ہے اور اپنے محور پر گھومتی ہے اور ایک گرہن راہو کیتو اسوروں کے اثر سے نہیں بلکہ چاند پر زمین کے سائے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اس نے اشاریہ نظام اور صفر کے نظام کے بارے میں بیان کیا۔ برہم گپتا اس زمانے کے دوسرے ریاضی دان و طبیب تھے جو سوریہ سدھانتا کا مصنف تھے۔ وراہ میرا ایک عظیم ریاضی دان، فلکیات اور نجومی اس دور میں رہتے تھے۔ انہوں نے برہت سمہتا، یوگ سوترا،
पंच सिद्धांतिका जैसे अजीम शाहकार तख्लीक किए। धन्वंतरी वो हिंदुस्तानी तिब के बावाए आदम है। इनकी तसनीफ आयुर्वेद निघंटु या लगत है। चरका की चरक संहिता, सुश्रुता की ये एक मशहूर सर्जन थे। साइंस और धातकारी के मैदान में जबरदस्त तरक्की हुई। फन और फन तामीर में देवघर का दशावतारा मंदिर गुप्ता दौर का पहला मंदिर था। बाग के गारों में नजर आने वाले फ्रेस्को पेंटिंग और अजंता के गारों में पाए जाने वाली पेंटिंग दुनिया की बेहतरीन पेंटिंग में से एक समझा जाता है। इस दौर के सबसे अहम मंदिरों में से तिग्वा, सांची, बर्मा, नचनकुत्तार, देवघर वगैरह हैं। भोपाल के करीब उदयगिरी में चट्टानों से कटी हुई गारें, गार नंबर 17 में माँ और बच्चे की पेंटिंग अजंता की पेंटिंग में काफी हकीकत पसंदाना और खूबसूरत है।